जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, फर्स्ट टाइम एक इंडिया जीसीसी मिनिस्टर्स मीटिंग हो रही है। इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है कि इंडिया जो है वो अब गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के मिनिस्टर्स को एक टेबल पे लेके आ गया। आप इमेजिन कर सकते हैं कि इंडिया की ताकत का अंदाज़ा ये लगा लें कि 6 अरब ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स को एक टेबल पे बिठा लिया। India is so powerful and this is how the Arabs view it کہ 6 मुल्कों ने ये महसूस किया और 6 मुल्कों ने ये समझा कि अब हमें मिल के इससे बात करनी चाहिए। एक वक्त तो ये है कि इंडिया के सऊदी अरब से अच्छे ताल्लुकात हैं जी, हम 50 अरब डॉलर की ट्रेड कर रहे हैं, यूएई के साथ 85 अरब डॉलर की ट्रेड कर रहे हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ। अभी मेरी जो मैं पढ़ रहा था कि जो मेरी इतलात है कि आज से साल 1.5 साल पहले इंडिया की जो ट्रेड है विद दी ऑल द जीसीसी कंट्रीज, इट हैज क्रॉस्ड अराउंड 190 बिलियन डॉलर्स। 190 बिलियन डॉलर्स। और ये तमाम ओमान, कतर, कुवैत। आपने महसूस किया था, मैं आपको एक चीज बार बार पिछले अरसे से कह रहा था। मैं कह रहा था नरेंद्र मोदी अरब ममालिक पे फोकस कर रहा है, नरेंद्र मोदी अरब ममालिक पे फोकस कर रहा है। मैं आपको कह रहा था ये बात को, क्योंकि मुझे वो सारे तौर तरीके नजर आ रहे थे कि क्या हो रहा है। तो आज आप देख लें कि दिस इज फर्स्ट इंडिया जीसीसी मीटिंग। ये ऐसे ही इंडिया जीसीसी मीटिंग है जैसे इंडिया अफ्रीका मीटिंग है। यानी कि आपने तमाम अफ्रीकन को सामने बैठा लिया और कहा कि देखो, व्हेन इंडिया टॉक्स अबाउट ग्लोबल साउथ, तो आप देखिए, मैं आपको मिसाल देता हूँ। थोड़ा अरसा क्या, 2016 में जब ट्रम्प साहब पावर में आए, तो वो सऊदी अरब आना चाहते थे क्योंकि वो इज़राइल भी जाना चाहते थे। मिडल ईस्ट में वो इक्वल अहमियत देना चाहते थे। तो जब वो सऊदी अरब आए, तो सऊदी अरब ने क्या किया कि तमाम आलमे इस्लाम को बुला लिया और कहा हमारे पीछे खड़े हो जाओ, और हम हमारे अमेरिका से ताल्लुकात अच्छे हैं और तुम भी हमारे पीछे खड़े हो जाओ। पाकिस्तान भी खड़ा हो गया, सारे खड़े हो गए। ठीक है? सो उन्होंने एज़ ए ग्रुप उसको जो है वो अपनी आइडेंटिटी कराई। अभी भी आप देखें तो सऊदी अरब एंड ऑल अदर जो हैं वो एज ए ग्रुप आइडेंटिटी करा रहे हैं। सो जैसे ट्रम्प इतना ताकतवर था कि सारी मुसलमान दुनिया को पीछे खड़ा होना पड़ा, इंडिया इज प्रोजेक्टिंग इटसेल्फ इन अ वे कि सारी जीसीसी को उनके सामने आकर बैठना पड़ा। और कल को कोई मैं आपको, कोई बैईद नहीं है, अभी तो है इतनी, इट्स टू अर्ली टू से, लेकिन कल को कोई भी नहीं है कि इंडिया ओआईसी टॉक्स हो। लेकिन वो जारी बात है, इंडिया ओआईसी टॉक्स मुमकिन नहीं होगी क्योंकि वो कश्मीर का फिर पाकिस्तान बात ले आता है, एजेंडा ले आता है। बहरहाल, दैट इज अ सेपरेट पॉइंट। लेकिन इंडिया कहता है कि जी हमारा तो जो है वो करोड़ों लोग बैठे हुए हैं जीसीसी के अंदर, और उसकी वजह से हमारा ताल्लुकात आपके साथ बड़े ही अहम हैं। वो जो करोड़ों लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, सुनने में आ रहा है कि देयर डिफरेंट नंबर्स। बहरहाल, ये वी हैव स्टिल टू चेक। अब क्वेश्चन ये है कि जो डॉक्टर जयशंकर हैं रियाद पहुंचे, वहाँ सबसे मुलाकातें की हैं, ठीक है जी। अब ये कोई आसान काम तो थोड़ा ही है भैया, ठीक है, रियाद पहुंचना एंड सबको मिलाना। और ये जो फर्स्ट एवर, दिस इज फर्स्ट एवर, एक बात बताऊं, इंडिया जीसी फॉरेन मिनिस्टर जो मीटिंग है, ये कहा जा रहा है, ये जो अल्फाज आ रहे हैं वो यही हैं कि जी ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए इन तमाम गल्फ नेशंस के साथ एक ट्रेड करना। एंड देन ऑब्वियसली इंडिया तकरीबन 9 मिलियन के करीब, 9 मिलियन के करीब जो एक्सपैट्रिएट्स वहाँ पे मौजूद हैं, मुझे लगता है ज़्यादा है, 9 मिलियन नहीं है। बहरहाल, ऑब्वियसली इफ दिस इज इंडियन गवर्नमेंट्स एस्टीमेट, दैट कुड बी फाइन। 9 मिलियन से ज़्यादा इंडियंस बैठे हुए हैं 6 मुल्कों में, ठीक है, जो 1 करोड़ बंदा कह लें, ठीक है। और सो ये इंडिया वो समझता है कि ये हमारे ऑलरेडी इनके साथ हैं। अच्छा, आपने एक चीज़ महसूस की कि इन तमाम ममालिक के साथ, दैट इज़ हाउ यू डू अ डिप्लोमेसी, इन तमाम ममालिक के साथ वन ऑन वन बायलैटरल्स बहुत अच्छे ताल्लुकात। अभी रिसेंटली आपको पता है ओमान की लीडरशिप इंडिया आई हुई थी। उन्होंने ओमान के साथ उन्होंने प्री पार्टीशन, उन्होंने कोई पता नहीं कितने 100 साल पुराना तलग ओमान के साथ निकाल लिया, ठीक है। मैं ये निकाल लेने से मुराद ये नहीं है कि होगा नहीं, वो डेफिनेटली है। लेकिन मैं जस्ट ये कह रहा हूँ कि ये चीज़ जो है वो है। सो लेकिन इस सारे ग्रुप में क्या हुआ कि ये मीटिंग रियाद में हुई है।
So the Saudi Arabia is giving a message to India کہ بھیا ایک چیز ذہن میں رکھنا کہ اگر ہم جی سی سی جو ہے وہ ہمارے پیچھے کھڑی ہے، ٹھیک ہے، لیکن انڈینز کو اس چیز کا پتہ ہے کہ جی سی سی ساری انڈیا سعودی عرب کے پیچھے نہیں کھڑی، بیکاز یو اے انڈیپینڈنٹ پوزیشن لیتا ہے، قطر انڈیپینڈنٹ پوزیشن لیتا ہے، تو پیچھے کون رہ گیا؟ عمان، عمان ویسے ہی آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے. تو اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ وہ جی سی سی یہ کرنے جا رہی ہے یا جی سی سی نے یہ کیا ہے، ٹھیک ہے، کہ بھائی ہم تو اس کو جو ہے نا وہ اس اینگل سے دیکھتے ہیں اور وہ یہ کرتے ہیں. بہرحال اس کو بھی یہ بھی ایک وہ جیسے کہیں گے نا ایک سٹوری ہے، یہ بھی ایک سٹائل ہے دیکھنے کا چیزوں کو، کہ انڈیا جو ہے اب انڈیا از میکنگ اٹس وے ایز اے ریجنل پاور کے طور پہ اپنا وہ راستہ بنا رہے ہیں. اور انہوں نے بنا لینا اس کی وجہ یہ ہے کہ گلف کوآپریشن کونسل جو ہے نا وہ ان ملکوں کے زیادہ قریب جاتی ہے جو امریکن پارٹنرز ہوتے ہیں. یہ بھی ایک ان کا عربیوں کا پرابلم ہے کہ پرابلم یہ کہہ لیں یہ ان کا سلوشن ہے، ٹھیک ہے، ہمارے لیے بھی ہم اس کو لفظ پرابلم کہہ رہے ہیں. دا کوشچن از کہ یہ جو گلف کوآپریشن کونسل ہے یہ ان ملکوں کے ساتھ زیادہ اچھے انگیج کرتی ہے جو پرو ویسٹ ہوں یا جن کے ویسٹ سے اچھے تعلقات ہوں. ادھر سب آپ کو پتہ ہے ان تمام عرب ممالک میں تو امریکن فوجیں بیٹھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. سو وہ کہتے ہیں کہ دیز آر آر نیچرل پارٹنرز. لیکن انڈیا نے کیا کیا ہے کہ انڈیا نے اوور دا پیریڈ آف ٹائم اپنے تعلقات بڑے گہرے کر لیے ہیں، تعلقات انتہائی گہرے کر لیے ہیں، ٹھیک ہے. انہیں کا اب دیکھیں، ٹھیک ہے، اب کویت جو ہے وہ اٹ سیلف ایک بڑا امپورٹنٹ سورس ہے انڈین آئل کا. 10 سے 12% جو انڈیا کی آئل امپورٹ ہے وہ کویت سے آ رہی ہے. سو آپ کیا اس کو آسان چھوٹی چیز سمجھتے ہیں؟ اس کو کیا چھوٹی چیز سمجھتے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. دین اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اگر آپ باقی ممالک کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے، بحرین کو دیکھ لیں، 3 لاکھ انڈینز وہاں بیٹھے ہوئے ہیں بحرین کے اندر. چھوٹا سا ملک ہے بحرین، اتنا چھوٹا. اور ہر ملک جو ہے ان عرب ممالک میں سے ہر ملک جو ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ سپورٹ کر رہا ہے انڈیا کی پرماننٹ سیٹ میں یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں، سپورٹ کر رہا ہے پرماننٹ سیٹ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل، ٹھیک ہے. اینڈ دین آپ اس میں آئیں تو یہ انڈینز آپ دیکھیں، یہ آل سارے ویسٹرن وہ ایک پرو ویسٹرن جتنے کنٹریز ہیں. مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ جو ایمریٹس نیوکلیر انرجی کمپنی ہے اور نیوکلیر پاور کارپوریشن آف انڈیا جو ہے، انہوں نے ایک ایم او یو سائن کی ہے برکھا نیوکلیر پاور پلانٹ کا آپریشن اور مینٹیننس کا. یہ عریبین پیننسلا میں یہ پہلا نیوکلیر پاور اسٹیشن ہے اور انڈیا اس میں ہے، تار ہے آگے گئے. وجہ نیوکلیر جو چیز ہے نا، نیوکلیر بے شک وہ سویلین پرپسز کے لیے نیوکلیر ٹیکنالوجی ہو، امریکنز نہیں پسند کرتے عرب ورلڈ میں جائے بیکاز آف اسرائیل. ریسنٹلی آپ نے سنا ہوگا بات چلی تھی کہ جی وہ ڈاکٹر کیا نام ہے اس کا، محمد بن سلمان کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم فلسطین کے ساتھ یا اسرائیل کے ساتھ ریکگنیشن کی کوئی بات کرتے ہیں لیکن ہمیں نیوکلیر پاور پلانٹس دیے جائیں سویلین پرپسز کے لیے. ایٹ لیسٹ ہمیں اتنی ٹیکنالوجی، ہمارے پاس بیسک انفراسٹرکچر ٹیکنالوجی ہو کہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکیں. اگر ہمیں اسے کل کو ملٹری میں کنورٹ کرنا ہو تو ہم پاکستان کی مدد لے لیں گے. اینڈ دی امیریکنز انڈرسٹینڈ دس. دیکھیں پاکستان کی امریکی سعودی عرب کے ساتھ اتنی اچھی اسلام دعا ہے کہ ہم انہیں ہیلپ کر سکتے ہیں بہت ساری چیزوں میں، جیسے آج یو ہی کر رہا ہے اینڈ آئی ایم 200% شیور. لیکن پرابلم یہ ہے کہ وین اٹ کمز ٹو نیوکلیئر، بے شک پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ امریکنز ہیں، دنیا سمجھتی ہے، انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی سمجھتی ہے کہ کوئی وائلیشن نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے. لیکن جو اس کا جو ظاہر بات ہے ملٹری کمپوننٹ میں تو ہم کسی کو انٹر نہیں ہونے دیتے، لیکن جو سویلین کمپوننٹ ہے اس میں تو ہے، سویلین کمپوننٹ میں تو ہے، ٹھیک ہے. سو اب انڈینز نے کیا کیا ہے کہ انڈینز نے یہ جو یہ ایم او یو سائن کر لی ہے نیوکلیر انرجی کمپنی کے ساتھ، ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں اسی طرح ابو دھابی کی ایک نیشنل آئل کمپنی ہے. انڈیا کا اصل مقصد ہی یہاں ان تمام دیکھیں انڈیا کیش کا بائر ہے نا یار.
प्रॉब्लम ये है कैश खरीदता है। अब इंडिया की एक अबू धाबी की कंपनी है नेशनल ऑयल कंपनी, और इंडिया की है इंडिया स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व लिमिटेड। इन्होंने ये एग्रीमेंट साइन किया है, क्या भला? मैं आपको ये बात भी कई दफ़ा कहता रहा हूँ कि इंडिया इंडिया का एक ही प्रॉब्लम है कि मुझे एनर्जी चाहिए, बिकॉज़ 1.4 बिलियन लोग जो हैं वो एनर्जी के बगैर कैसे सर्वाइव करेंगे। और वो ये है कि इंडिया के इन दोनों का एग्रीमेंट ये हुआ है कि इंडिया के पास एक्सेस होगी ऑयल की इन केस ऑफ इमरजेंसीज। वादा करो हमारे साथ। अच्छा, आप किसी मुल्क के साथ वादा इमरजेंसी में तब लेते हैं जब या तो आप उनसे ऑयल बाय कर रहे हों अच्छी कीमतों में, ऑयल बाय कर रहे हों, या आप उनको बहुत ज़्यादा हो, वो कहते हैं ठीक है भाईजान, हम आपको जो है ना मुश्किल वक़्त में भी आपको ही देंगे। आप हमारे पक्के प्लेयर हैं, आप हमारे पक्के प्लेयर हैं। जब आप ये बात करते हैं, समझ रहे हैं बात को? सो मुझे ऐसा लगता है कि दे आर वेरी स्मार्ट, इंडियंस आर वेरी स्मार्ट, बिकॉज़ ये जो बात इंडिया कह रहा है ना कि हमें एक्सेस टू ऑयल होगी इमरजेंसीज़ में, ये वो चाइना को देख के कर रहे हैं कि इन केस देयर इज़ अ वॉर विद चाइना, इन केस देयर इज़ अ वॉर विद चाइना, तो हमारे पास एक्सेस टू ऑयल होनी चाहिए। सो ये आप देखें कि इंडिया कितने बड़े पैमाने पे अपने हाउ बिग दे आर थिंकिंग, कितने बड़े पैमाने पे वो सोच रहे हैं कि चाइना के साथ जंग होनी है। जंग होने के लिए क्या चाहिए? एक्सेस टू एनर्जी चाहिए। अगर एक्सेस टू एनर्जी नहीं होगी, तो क्या होगा फिर? अगर एक्सेस टू एनर्जी नहीं होगी, तो ज़ाहिर बात है शोर मच जाएगा मुल्क के अंदर, जंगें रोकनी पड़ती हैं, ठीक है? सो वो ये कह रहे हैं कि अब इंडिया अपने क्रूड ऑयल रिज़र्व्स भी बढ़ा रहा है। जैसे अमेरिका है ना, अमेरिका के स्ट्रेटेजिक ऑयल रिज़र्व्स हैं पड़े हुए, कहीं पता नहीं मिलियन टन पड़ा होगा, मेट्रिक टन पड़ा होगा कि जी हमारे पास ये ऑयल पड़ा हुआ है, ठीक है? सो ये चीज़ें जो हैं वो उनको समझ आ रही हैं, ठीक है जी। अब फॉर एग्ज़ाम्पल ओमान को देखें, पाकिस्तान तो कहता था ना साढ़े सारे मुसलमान भरा ने, मुसलमान भाई बिल्कुल ज़रूर हैं, लेकिन वो कहते हैं यार ये क्या, हाँ, हम आपके नेशनल इंटरेस्ट को देखते हैं ना, अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हैं। अब इंडिया ओमान को पता है क्या कहता है? कि ये हमारा वो इंडियन ओशन पार्टनर है। इंडियन ओशन पार्टनर है, ठीक है जी। इंडिया ओमान को कहता है इंडियन ओशन पार्टनर कंट्री ऑफ इंडिया, ठीक है जी। और ये पहला गल्फ कोऑपरेशन में जीसीसी में मुल्क है जिसने इंडिया के साथ डिफेंस रिलेशंस को फॉर्मलाइज कर लिया। आई कैन बिलीव दैट द पाकिस्तान डिफेंस के जो लोग हैं वो इन सारी चीज़ों को देखते हैं तो वो क्या सोच रहे होंगे, या वो क्या उनके दिमाग में चीज़ें आ रही होंगी, या व्हाट माइट बी देयर व्यू, उनका क्या व्यू होगा, ठीक है ना? एक सवाल आता है ना अक्सर दिमाग में कि यार इनका व्यू होगा, क्या कर रहे हैं यार ये, हम क्या कर रहे हैं, या हमसे क्या हो रहा है, ठीक है ना? तो ये मेरे लिए एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि ये डॉक्टर जयशंकर ने सारे के सारे जो गल्फ कोऑपरेशन के लोग हैं, ममालिक हैं, सब नुभाले हैं, ठीक है? एंड देन उसके भी बढ़ के क्या चीज़ है, उससे भी बढ़ के चीज़ जो है जिसको समझने की ज़रूरत है, और दैट इज़ के जो अबू धाबी के क्राउन प्रिंस हैं, शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान, वो इंडिया में, ठीक है जी। इंडियंस कहते हैं जी कि ये हमारा थर्ड जनरेशन यूएई के साथ ताल्लुकात है, ठीक है जी। और उनसे जनाब वो बड़ा उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है इस वक़्त इंडिया के अंदर, बड़ा नेक्स्ट लेवल का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, और वो बड़े पौधे-शौधे वहाँ पे लगा रहे हैं, और बड़े थर्ड जनरेशन वो जो पौधा लगवा रहे हैं उधर से, वो कहते हैं जी कि 1992 के अंदर भी यूएई के जो फाउंडिंग फादर थे शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नहयान आए थे, उन्होंने एक पौधा लगाया था। फिर उनके बेटे जो हैं मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान, जिन्हें एमबीज़ेड कहते हैं, उन्होंने भी पौधा लगाया था 2016 में, और अब हम ये जो पौधा है, वो अगली जनरेशन से लगवा रहे हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि हमारा भाईजान ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ बहुत गरीबी गहरा तल्लक है।
آپ نے ہم سے جدا نہیں ہونا، ہم نے آپ سے جدا نہیں ہونا. دس از واٹ دے آر سیئنگ. ٹھیک ہے جی. سو نریندر مودی سے بھی ملاقات کر رہے ہیں، مطلب بڑی نیکسٹ لیول کی انڈیا اور مڈل ایسٹ کے جو تعلقات ہیں وہ ہیں. اور اب محمد بن اب دیکھیں جس فارم منسٹر کا جو دورہ ہو رہا ہے وہ کب ہو رہا ہے. اچھا، دو چیزیں ہیں اس دورے سے. ایک بات تو یہ کی جا سکتی ہے کہ یہ جو کہ اب جو ایگریمنٹس کر رہے ہیں انڈیا ان کے ساتھ، یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک تو یہ جو برکھا نیوکلیر پاور پلانٹ ہے کہ ایمرٹس کی نیوکلیر انرجی کمپنی اور نیوکلیر پاور جنریشن آف انڈیا، اٹ مینس کہ ابو ظبی کی یا یو اے کی جو نیکسٹ جنریشن ہے وہ اس لیول پہ ریلیشن کو لے کے جا رہی ہے کہ ان دا فیلڈز آف نیوکلیئر، ان دا فیلڈ کہ ہم جناب آئل کمپنیز جو ہیں وہ ان انٹرپٹیڈ آئل دیں گی انڈیا کو ایمرجنسی میں. تو میں نے پھر کیا آپ کو کہا ہے؟ میں نے آپ کو یہی کہا ہے کہ جتنے بھی پرو ویسٹرن ممالک ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ قریب ہوتے ہیں، مثال کے طور عرب ورلڈ کو یہ پتہ ہے کہ امریکہ انڈیا از اے پرو ویسٹ. دیٹ از وائی دے ول سائن این ایگریمنٹ ود چائنا ود انڈیا کہ ہم آپ کو ان انٹرپٹیڈ آئل دیں گے، ہم آپ کو ان انٹرپٹیڈ آئل دیں گے. اسی لیے تو وہ کہہ رہے ہیں، یہی وہ بول رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ ان کو اس چیز کا پتہ ہے ان چیزوں کا کہ ہم یہ جو ان انٹرپٹیڈ آئل جو ہے یہ صرف جنگوں کے لیے ہوتا ہے. تو مجھے یہ بتائیں کل کو پاکستان کی جب انڈیا کے ساتھ جنگ ہوتی ہے، فار ایگزامپل ہیپوتھیٹیکلی اسپیکنگ، ٹھیک ہے، تو کیا ابو دھبی یو اے جو ہے وہ ان انٹرپٹیڈ آئل نہیں دے گا انڈیا کو؟ ٹھیک ہے نا، بالکل دے گا. یہ سینیریوز ہیں، یو ہیو ٹو تھنک آن دیز سینیریوز کہ کل کو انڈیا اور پاکستان کی جنگ ہو رہی ہے، پاکستان ابو دھبی کہہ رہا ہے پائن آپ ہمارے بردر اسلامک ملک ہیں، ہمیں آئل چاہیے. وہ کہیں گے نہیں، آپ کی بات ٹھیک ہے لیکن آپ ہمارے پرانے بائر نہیں ہیں. ہمارا پرانا بائر جو ہے وہ انڈیا ہے، تو ہم انڈیا جو پرانا بائر ہے اس کو پیسہ، اس کو آئل دیں گے، نہ کہ آپ کو دیں. آپ تو ہم سے کیش میں بھی نہیں لیتے، آپ تو ہم سے ادھار میں لے کے جاتے ہیں. سمجھ آئی بات کی، اگلی بھی گئی آپ کی. سو میرا خیال ہے یہ ہے، دس از واٹ از ریکوائرڈ. یہ وہ چیزیں ہیں ان لیول پہ آئندہ چیزیں ہونی ہیں. سو یہ چائنا کا تو میں ویسے آپ کو ذکر کر رہا ہوں، وہ ظاہری بات ہے اس کی ایسے لگ رہا ہے پاسبلٹی زیادہ قریب ہے اس وار کی، یا اس سچویشن کی پاسبلٹی جو ہے وہ زیادہ قریب لگ رہی ہے. لیکن ان ریالٹی تو پاکستان بھی تو اتنا ہی ہے یار. کیا پاکستان نہیں اس کو ہو سکتا؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ 100% چانسز ہیں کہ پاکستان جو ہے اس کو وہ اس کی کوئی نہ کوئی ایسے حالات بن سکتے ہیں، اور ان حالات بننے میں پھر یہی ہوگا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. سو میک شور کہ پاکستان نیڈ نیو فرینڈس، پاکستان نیڈ نیو allies, the allies who support Pakistan in every thick and thin. یہ انڈیا جتنے بھی معاہدے کر رہے ہیں نا، یہ ورسٹ کیس سینیریو، ورسٹ کیس سچویشن میں کر رہے ہیں. اب انڈیا جو ہے، آپ دیکھیں انڈینز بڑے اسمارٹ ہیں اس حوالے سے. اب فار ایگزامپل ڈاکٹر جے شنکر جو ہیں when he met with سعودی فارن منسٹر فیصل بن فرحان سے ان کی ملاقات ہوئی، تو انہوں نے کہا پائن کہ انڈیا کا جو انٹرسٹ ہے وہ انڈیا مڈل ایسٹ یورپ اکنامک کوریڈور میں ہے، اور سعودی عرب انڈیا کا لارجسٹ آئل سپلائر ہے. ٹھیک ہے، سو وہ کہتے ہیں کہ آپ ہماری انرجی سیکیورٹی کے لیے موسٹ امپورٹنٹ کنٹری ہیں. دس از واٹ ڈاکٹر جے شنکر نے ان کو کہا ہے. اچھا، اس سے بھی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ وہ سعودی عرب کو یہ کہہ رہے ہیں کہ لیٹس میک انڈیا مڈل ایسٹ یورپ اکنامک کوریڈور سکسیسفل. یہ آپ کے کاروبار کے لیے بھی اچھا ہے اور ہمارے لیے بھی بڑا اچھا ہے. آپ بیچ میں آتے ہیں، یورپ اینڈ پلیس پوائنٹ ہے اور ادھر سے انڈیا ہے. سو لیٹس میک اٹ، سو لیٹس ڈو اٹ. بہرحال یہ اب ظاہری بات ہے، جب وین یو انٹروڈیوس این انیشیٹو سو یو ہیو ٹو برنگ پیپل آن بورڈ. آپ ان کے سامنے بلو پرنٹ رکھتے ہیں. سو انڈینس نے ڈیفینیٹلی ان کے سامنے بلو پرنٹ رکھا ہوگا، سب کچھ رکھا ہوگا کہ ہاں جی پائن یہ ہے، ایسے ایسے ہے، ہم آپ کو کیا دیں گے، آپ ہمیں کیا دیں گے. یہ چیزیں انڈیا نے ان کے سامنے کی ہیں. لیٹس سی کہ یہ جو ساری سچویشن ہے
محمد بن سلمان ڈاکٹر جے شنکر کا دورہ اور یو اے کی جو تھرڈ جنریشن کا دورہ جو ہے، ہاؤ اٹ گوز، بس یہ ذہن میں رکھیں کہ انڈیا تمام ممالک کو ایک ٹیبل پہ لے